देवास शाही जामा मस्जिद हर माह की चांद की 28 तारीख को हल्का ही जिक्र का प्रोग्राम रखा जाता है, पर पिछले वर्ष कोरोना महामारी को देखते हुए 6 महीने से अधिक का जिक्र नहीं किया गया था, पर सन 2021 से यह पहला चांद के 28 तारीख को किया गया है। इसमें शिरकत फरमाए अजमेर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के परिवार के सदस्य देवास शाही जामा मस्जिद पहुंचे, जहां इस्तकबाल किया मेहमान सैयद तसद्दुक हुसैन चिश्ती साहब, अजमेर शरीफ सरपरस्त काजी इरफान अहमद अशरफी साहब, काजी नोमान अहमद अशरफी, हाफिज इकरार अहमद अशरफी, हाथी वाले सूफी मुख्तार अशरफी साहब इंदौर, सूफी खालिद इकराम साहब इंदौर, सूफी निजामुद्दीन साहब, शदाब शेख, अब्दुल जलील शदाब शेख, जफर अली, शोएब शेख, आशिक अली, शकील खान, इदरीस गोरी, अब्दुल जलील मामा और दिगर लोगों ने शिरकत की। मेहमानों का इस्तकबाल बब्बू खान साहब और मुन्ना खान साहब ने किया। जावेद शेख, आमीन शेख, देवास ब्यूरो। रमजान खान की रिपोर्ट। आज हुजूर गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह से हमारे दरमियान आपकी बारगाह के गद्दी नशीन हज़रत सूफ़ी सैयद तसद्दुक हुसैन मियां चिश्ती साहब क़िबला मददिल्लाहुल अली जलवगर हैं। हम हज़रत की बारगाह में इल्तिमास करते हैं, गुजारिश करते हैं कि हज़रत सरकार गरीब नवाज का पैगाम हम तमाम चाहने वालों को, अक़ीदतमंदों को दें। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि हुजूर गरीब नवाज कैसे और कहाँ से आए हिंदुस्तान की सरजमीन में। ख्वाजा साहब के जो पीर व मुर्शिद थे हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह, आप ईरान के और संजर के रहने वाले थे। ईरान में एक जगह का नाम है संजर, वहाँ के रहने वाले थे। तो ख्वाजा साहब के पीर व मुर्शिद ने आपको हुक्म दिया, ख्वाजा साहब को, कि ऐ मोइनुद्दीन, तुम हिंदुस्तान हिंद की जानिब जाओ, हमारा पैगाम है, इंसानियत और मसावत का पैगाम ले। तो जब आप वहाँ से रवाना हो रहे थे तो ख्वाजा साहब ने ख्वाजा उस्मान हारूनी ने ख्वाजा साहब को बुलाया, और हमारे जो जद्दे आला थे हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन गुरदेज़ी रहमतुल्लाह अलैह, जो ख्वाजा साहब के चचाज़ाद भाई भी थे, ख्वाजा साहब के पीर भाई भी थे, तो हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी ने ख्वाजा फ़खरुद्दीन गुरदेज़ी और ख्वाजा साहब को बुलाया और दोनों का हाथ एक दूसरे के हाथ में पकड़ाया, और ख्वाजा उस्मान हारूनी से ये फरमाया ख्वाजा साहब से कि जिस तरह मैंने फ़खरुद्दीन को समझा है, जिस तरह मैंने फ़खरुद्दीन को मोहब्बत दी है, उस तरह तुम फ़खरुद्दीन को मोहब्बत देना, और अपने आप से एक पल के लिए भी जुदा मत करना। और ख्वाजा फ़खरुद्दीन से ये फरमाया कि जिस तरह मैंने मोइनुद्दीन को रखा है, जिस तरह तुमने अपने पीर की खिदमत करी है, उस तरह मेरे मोइनुद्दीन की खिदमत करना। और आपका हाथ हाथ में पकड़ा कर और आपको वहाँ से रवाना किया। तो तारीख़ और किताबों में ये लिखा हुआ है कि जब आप वहाँ से निकले अपने पीर के वहाँ से, तो आप सबसे पहले सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर गए। जब वहाँ पर गए तो सरकार गरीब नवाज ने सलाम पेश किया। जब सलाम पेश किया तो बाकायदा हुजूर के रोज़े से ये आवाज़ आई, वालेकुम अस्सलाम बेटा मोइनुद्दीन कहकर पुकारे ख्वाजा साहब। तो आप वहाँ से चले और कुछ मकामात पर रुक कर जब अजमेर शरीफ की सरज़मीन पर पहुँचे तो ख्वाजा साहब के लिए वो ज़ाहिरी तौर पर दायरे गैर था। ना आपके जैसी लैंग्वेज किसी की थी वहाँ पर, ना आपके जैसी बोली थी कोई जानता, ना आप बोली जानते थे, ना वहाँ की लैंग्वेज, ना रहन सहन, ना खान पान, कुछ भी आपका नहीं पता था और ना आप जानते थे ज़ाहिरी तौर पर। जब वहाँ पर पहुँचे तो आपने सबसे पहली चीज़ ये देखी कि यहाँ पर सब हिंदू ब्राह्मण पंडित लोग रहा करते हैं। अजमेर शरीफ की सरजमीन थी वहाँ पर। तो आप वहाँ पर पहुँचे और आपने सबसे पहली चीज़ जो देखी वो ये देखा कि वहाँ के लोग मीट मच्छी मांस वगैरह नहीं खाते। तो ख्वाजा साहब ने पूरी ज़िंदगी गोश्त मच्छी मांस कुछ भी नहीं खाया, सब छोड़ दिया। दूसरी चीज़ सरकार गरीब नवाज ने देखी कि यहाँ के लोग गहरे रंग के कपड़े पहनते, साधु संत महात्मा जो पहनते। तो आपने ये चिश्तिया कलर ऑरेंज लिबास चुना और आपने, ताकि ये अमल ख्वाजा साहब ने इसलिए किया ताकि अपने आप से कोई अलग ना समझे ख्वाजा साहब। तीसरी चीज़ ख्वाजा साहब ने देखी, हालांकि आपको सब रोशन था लेकिन दुनिया को दिखाना था। तीसरी चीज़ आपने ये देखी कि यहाँ के लोग भजन कीर्तन करते हैं। तो उनसे पूछा कि क्या करते हो, तो कहा हम भगवान को, ईश्वर को याद करते हैं। तो ख्वाजा साहब ने कव्वाली शुरू की, कौले रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जब आप वहाँ पर पहुँचे, वहाँ पर कुछ दिन आपने क़याम किया
جب کچھ عرصہ بیتا، آج جو آپ کا آستانہ ہوا کرتا ہے وہ خواجہ صاحب کا حجرہ ہوا کرتا تھا. خواجہ صاحب وہیں پر اندر آرام فرمایا کرتے تھے اور وہیں پر عبادت کرتے تھے. اور خواجہ صاحب کے حجرے گیٹ کے وہاں ہمارے جد اعلیٰ حضرت خواجہ فخر الدین گردیزی بیٹھا کرتے تھے. آپ کی اجازت کے بغیر، آپ کی مرضی کے بغیر کوئی بھی اندر نہیں جاتا. تو جب کچھ عرصہ بیتا تو ہمارے جو جد اعلیٰ تھے حضرت خواجہ فخر الدین گردیزی رحمۃ اللہ علیہ، وہ شادی نہیں کر رہے تھے. تو خواجہ صاحب نے کہا ہے فخر الدین تم شادی کیوں نہیں کرتے ہو؟ تو کہا حضور میں شادی کر لوں، میری اولاد بری ہو بھلی ہو کیسی ہو آپ کو میری طرح نہ سمجھ پائے. تو خواجہ صاحب مسکرائے اور مسکرا کے کہا کہ تم شادی کرو، جو اچھے ہوں گے وہ سب تمہارے ہوں گے، جو برے ہوں گے وہ سب میرے ہوں گے. آپ نے شادی کی. تاریخ کہتی ہے حضرت خواجہ فخر الدین گردیزی کے 3 صاحبزادے ہوئے. سب سے بڑے بیٹے حضرت منصور جن کو مولانا مسعود کہا جاتا ہے، دوسرے بیٹے حضرت بہلول اور تیسرے بیٹے حضرت ابراہیم. تو آپ کے 3 صاحبزادے ہوئے اور خواجہ صاحب کی جو صاحبزادی تھی بی بی حافظہ جمال رحمۃ اللہ علیہ، آپ کے جو بڑے صاحبزادے تھے ان کا نکاح ہوا خواجہ صاحب کی صاحبزادی سے بی بی حافظہ جمال سے. آپ نے اپنی بیٹی خواجہ فخر الدین گردیزی کے صاحبزادے کو دی، جن کی اولاد ہم خدام حضرات ہیں. تو خواجہ صاحب سے ہمارا صرف غلامی کا رشتہ نہیں ہے، اس غلامی پہ تو ہم فخر کرتے ہیں، ہم ناز کرتے ہیں. خواجہ صاحب ہمارے رشتے میں دادا بھی لگتے ہیں اور ہمارے نانا بھی لگتے ہیں. خواجہ صاحب سے ہمارے 2 رشتے ہیں. اور پھر اس میں سب سے بڑی چیز خواجہ صاحب کی غلامی دی اللہ نے، یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، اللہ کا بہت بڑا شکر ہے. ہر سانس میں بھی شکر ادا کریں تو کم ہے. اس میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہم آل رسول ہیں. امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام سے شجرہ نسب ملتا ہے، ہمارا ساتھ ہے امام. تو خواجہ صاحب کا جو سب سے بڑا پیغام ہے، آج سب لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، ہر چیز کر رہے ہیں جو کرنے کی، لیکن اللہ تعالیٰ بھی یہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرنا، پہچانوانا چاہا دنیا کے سامنے، تو میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو خلق کیا. ان کے نور سے پنجتن پاک کے نور کو خلق کیا. تو آج جو میں تو یہ کہوں گا، آج جو مسلمان کی پریشانی کا سبب ہے وہ صرف اور صرف فقط یہی ہے کہ ہم رسول اللہ سے محبت تو کرتے ہیں بے شمار، لیکن ان کی بات پہ عمل نہیں کرتے. اور یہ عشق کا دستور ہے کہ آپ جس سے عشق کرو اس کے دوست کو دوست مانو، اس کے دشمن کو دشمن مانو، اور اس کے ہر عمل پہ عمل کرو، تو سچی محبت کا دعویٰ ہو. اور سب سے بڑی سرکار دو عالم کی حدیث یہی ہے. دیکھیے آج ماحول ایسا ہو گیا ہے ہندوستان میں، خاص طور سے ہمارے آپس میں، ہماری قوم برادری میں ماحول ہو گیا ہے کہ آج جو بھی علی علی کرتا ہے اس پہ شیعہ رافضی کی تہمتیں لگ جاتی ہیں. حالانکہ سب سے بڑی سرکار کی حدیث یہی ہے، علی ولی اللہ مولا، سب سے زیادہ مولا کائنات کی ولایت پہ آپ نے وزن دیا سرکار دو عالم نے. اور پھر سب کو پتہ ہی ہے، حدیثوں میں بھی موجود ہے، ساری کتابوں میں موجود ہے، جو غدیر خم کا واقعہ پیش آیا، وہاں پہ سرکار دو عالم نے کیا کہا سب کو جمع کر کے، جب آپ کا آخری اور پہلا آہستہ حضور کا اللہ کی طرف سے آیت نازل ہوئی اور کہا اے رسول سب کو یہاں پر روک دو، جبرائیل وحی لے کے نازل ہوئی. وہاں پہ حضور نے کجاووں کا ممبر بنوایا، مولا کائنات کو ممبر پہ کھڑا کیا، اور سب سے پہلے تو حضور دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن گیا. لیکن مقام میں غدیر ایسا مقام ہے کہ جہاں پر سرکار دو عالم نے کھڑے ہو کر بد دعا کی. کیسے کی بد دعا؟ حضور نے کہا اے اللہ، جب مولا کائنات کا ہاتھ پکڑا تو حضور نے کہا اے اللہ اسے دوست رکھ جو علی کو دوست رکھے، اے اللہ اسے دشمن رکھ جو علی کو دشمن رکھے. تو یہ بد دعا ہوگا ایک طریقے سے، حالانکہ آپ دنیا کی رحمت ہے، لیکن اس چیز پہ اتنا وزن دیا گیا. آج چشتیہ سلسلے کا بھی دستور ہے، سب کو روشن ہے، سب کو پتہ ہے، جب چشتیہ سلسلے میں قوالی شروع ہوتی ہے تو سب سے پہلے من کن تو مولا پڑھا جاتا ہے. اس چیز پہ بڑی، تو یہ میں پیغام، میرا جو مین مقصد ہے یہ سمجھیے کہ جس کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں اس دنیا میں، جو ہمارا مین مقصد ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ پنجتن پاک کی تعلیمات لوگوں میں عام کرنا، اور اس چیز پہ سب سے زیادہ دھیان دینا. سرکار غریب نواز نے بھی صرف
पंजतन पाक का जिक्र किया जब इस सरजमीन पे, और आपने सबसे पहली चीज़ ये कही जो आज बड़ी मशहूर मारूफ है ख्वाजा साहब की रुबाई, शास्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन दी पना अस्त हुसैन, सरदात नदात दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिना ला इलाहा अस्त हुसैन। तो सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं हुसैन शाह हैं, हुसैन बादशाह है, हुसैन दीन है। अब आई दीन की बात। आज सब जानते हैं कि रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात ये सब दीन में है। ख्वाजा साहब कह रहे हैं दीन अस्त हुसैन, मेरा दीन हुसैन है। अगर कोई शख्स रोज़ा नहीं रखे तो वो काफिर नहीं होगा। अगर कोई शख्स इसी जैसे सफ़र पे कसर हो जाती है नमाज, तो अगर आदमी नहीं पढ़े तो काफिर नहीं होगा। अगर कोई गरीब है, उसके पास नहीं है दौलत, हज कैसे करेगा, तो वो काफिर नहीं होगा। ज़कात गरीब पे नहीं वाजिब, गरीब कहाँ से देगा ज़कात। लेकिन सरकार गरीब नवाज ने क्या फरमाया, दीन अस्त हुसैन। तो रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात ये सब दीन में है। तो ख्वाजा साहब जो कह रहे हैं उसके मुताबिक ये है कि जिसने हुसैन को ना माना वो दीन से खारिज। ये फरमा रहा है ख्वाजा साहब। ये ख्वाजा साहब की नज़र की बात कर रहा हूँ मैं, ये अपनी आम मुसलमानों की नज़र की बात नहीं। ख्वाजा साहब की नज़र में खारिज हो गया जो पंजतन से दूर रहा। तो बस मैं आखिर में यही कहना चाहूँगा कि बेशक नमाज़ें पढ़ें, कुरान पढ़ें, अल्लाह की इबादत करें, लेकिन इसका मज़ा तब है जब मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आपके दिल में होगी। तो आपकी नमाज़ें भी कबूल होंगी, आपके सजदे भी कबूल होंगे, सब चीज़ें कबूल होंगी आप। ये सबसे बड़ा मेन मकसद है हमारा। आज परेशानी का सबब यही है कि आदमी सबके पास है लेकिन अहले बैत से दूर हो गया, जिनके सदक़े में हमें सब कुछ मिला। तो आखिर में बस यही कहना चाहूँगा मैं, यही हमारा पैगाम है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग अहले बैत से मोहब्बत करें, जो हम पे फ़र्ज़ है। हमारा ईमान तो ये है कि ये फ़र्ज़ है हम पर। अगर आप रसूल की हाल से मोहब्बत नहीं करेंगे तो वो रसूल से भी झूठी मोहब्बत का दावा है। ठीक है, एंड में यही कहूँगा, खैर सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि नबीना मुहम्मद व आलिहि व अहले बैतिही ज़ुर्रिय्यतिही अजमईन व ला इलाहा इल्लल्लाह। इतना वज़न दिया गया। आज चिश्तिया सिलसिले का भी दस्तूर है, सबको रोशन है, सबको पता है। जब चिश्तिया सिलसिले में कव्वाली शुरू होती है तो सबसे पहले मन कुन तो मौला पढ़ा जाता है। इस चीज़ पर बड़ी, तो ये मैं पैगाम, मेरा जो मेन मकसद है, ये समझिए कि जिसके लिए हम पैदा हुए हैं दुनिया में, जो हमारा मेन मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि पंजतन पाक की तालीमात लोगों में आम करना, और इस चीज़ पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना। सरकार गरीब नवाज ने भी सिर्फ पंजतन पाक का जिक्र किया जब इस सरजमीन पर, और आपने सबसे पहली चीज़ ये कही जो आज बड़ी मशहूर मारूफ है ख्वाजा साहब की रुबाई, शास्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन दी पना अस्त हुसैन, सरदात नदात दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिना ला इलाहा अस्त हुसैन। तो सरकार गरीब नवाज फरमाते हैं हुसैन शाह हैं, हुसैन बादशाह है, हुसैन दीन है। अब आई दीन की बात। आज सब जानते हैं कि रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात ये सब दीन में है। ख्वाजा साहब कह रहे हैं दीन अस्त हुसैन, मेरा दीन हुसैन है। अगर कोई शख्स रोज़ा नहीं रखे तो वो काफिर नहीं होगा। अगर कोई शख्स इसी जैसे सफ़र पे कसर हो जाती है नमाज, तो अगर आदमी नहीं पढ़े तो काफिर नहीं होगा। अगर कोई गरीब है, उसके पास नहीं है दौलत, हज कैसे करेगा, तो वो काफिर नहीं होगा। ज़कात गरीब पे नहीं वाजिब, गरीब कहाँ से देगा ज़कात। लेकिन सरकार गरीब नवाज ने क्या फरमाया, दीन अस्त हुसैन। तो रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात ये सब दीन में है। तो ख्वाजा साहब जो कह रहे हैं उसके मुताबिक ये है कि जिसने हुसैन को ना माना वो दीन से खारिज। ये फरमा रहा है ख्वाजा साहब। ये ख्वाजा साहब की नज़र की बात कर रहा हूँ मैं, ये अपनी आम मुसलमानों की नज़र की बात नहीं। ख्वाजा साहब की नज़र में खारिज हो गया जो पंजतन से दूर रहा। तो बस मैं आखिर में यही कहना चाहूँगा कि बेशक नमाज़ें पढ़ें, कुरान पढ़ें, अल्लाह की इबादत करें, लेकिन इसका मज़ा तब है जब मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आपके दिल में होगी। तो आपकी नमाज़ें भी कबूल होंगी, आपके सजदे भी कबूल होंगे, सब चीज़ें कबूल होंगी आप। ये सबसे बड़ा मेन मकसद है हमारा। आज परेशानी का सबब यही है कि आदमी सबके पास है लेकिन अहले बैत से दूर हो गया, जिनके सदक़े में हमें सब कुछ मिला।
تو آخر میں بس یہی کہنا چاہوں گا میں، یہی ہمارا پیغام ہے، تو زیادہ سے زیادہ لوگ اہل بیت سے محبت کریں جو ہم پہ فرض ہے. ہمارا ایمان تو یہ ہے کہ یہ فرض ہے ہم پر. بے شک. اگر آپ رسول کی آل سے محبت نہیں کریں گے تو وہ رسول سے بھی جھوٹی محبت کا دعویٰ ہے. ٹھیک ہے، اینڈ میں یہ کہوں گا خیر صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر. ہمارا کیا پروگرام ہے؟ کون سے؟ ابھی تو قاری صاحب وہاں جائیں گے اجین. ٹھیک. اجین جانا ہے، ابھی یہاں پہ حاضری دیتے حاضری دیتے جی جی تو اجین نکل جائیں گے. واہ واہ. وہاں سے وہی رات کو لیٹ ہو جائیں گے، رات کو پھر اندور میں بتائیے گا جو کاریکرم رکھا گیا ہے چاند کے 28 تاریخ کے دن، یہ کس آدھار پر کس حساب سے رکھا جاتا ہے؟ ہر چاند کی 28 تاریخ کو شاہی جامع مسجد میں شہر قاضی دیواس سینئر قاضی عرفان احمد شفیع صاحب کی سرپرستی میں پچھلے 20 سالوں سے الحمدللہ محفل روحانی تاریخ السلطنت میر مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے یہ پروگرام کا انعقاد ہوتا ہے، اور اس میں الحمدللہ اللہ رب العالمین کا ذکر اور ذکر کے بعد لنگر کا بھی اہتمام ہوتا ہے. آج کی ہماری محفل میں ہمارے لیے خوشی کا مقام یہ تھا کہ اللہ رب العالمین کے ذکر کے ساتھ ساتھ جہاں سے ہمیں خالق کائنات کی پہچان ملی، بے شک، جس دربار سے ہمیں اللہ رب العالمین کی وحدانیت اور توحید کا پیغام ملا، جس بارگاہ سے ہم نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی سیکھا، اللہ علیہ وسلم. اس دربار کے گدی نشین حضرت سید تصدق میاں صاحب قبلہ مدد اللہ العالی ہمارے درمیان تشریف لائے، اور اس موقع پر حضرت نے ملک کی سلامتی کے لیے، سبھی کے امن و امان کے لیے، ترقی کے لیے دعائیں کی، اور میرا یقین ہے کہ سرکار غریب نواز کی بارگاہ کی نسبت اس محفل میں شامل ہو گئی تو یقیناً اللہ رب العالمین ہماری دعا کو قبول فرمائے. آپ کا نام؟ قاضی نعمان احمد اشرفی.